अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम यअलमू अन्नल्लाह हुवा यक़बलु तौबत अन इबादिही व यअख़ुज़ु सदक़ात व अन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सारे व्यूअर से और सारे सब्सक्राइबर से ये दरख्वास्त है कि रसाइल ज़कात को खूब अच्छे तरीके से समझकर फिर उसके मुताबिक ज़कात अदा करें। जब तक हम मसाइल को नहीं समझते हमारी ज़कात बाज़ औक़ात हम दे देते हैं, अदा नहीं होती। जिस मसले पे आज हम बात करना चाहते हैं वो ये है कि किसी आदमी के पास कोई प्लाट है तो वो ज़कात देगा या नहीं देगा। तो इसमें 5 सूरतें बनती हैं। पहली बात, जिस वक्त उसने प्लाट ख़रीदा था उसकी नीयत बेचने की थी कि इसको रखता हूँ, जिसको हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं इन्वेस्टमेंट करना, कि इसको रखता हूँ, अच्छी कीमत मिलने पर बेच दूंगा। दूसरी चीज़, जिस वक्त उसने ख़रीदा था उस वक्त उसकी नीयत यही थी कि इसको बेचूंगा, लेकिन बाद में नीयत तब्दील हो गई कि इसको मैं अपने रहने के लिए बना लेता हूँ। तीसरा, जिस वक्त ख़रीदा था नीयत ये थी इसमें खुद रहूँगा, लेकिन बाद में उसकी नीयत बन गई कि चलो अच्छी कीमत मिल रही है इसको बेच देता हूँ। चौथा, कि ख़रीदते वक्त बस पैसे पड़े थे, उसने कहा चलो ख़रीद लेता हूँ, देख लेंगे, या तो बना लेंगे या इसको बेच लेंगे, कोई एक नीयत पक्की नहीं थी। पांचवी सूरत ये कि कहीं पर उसने फ्लैट बुक कर दिया या कोई प्लाट बुक कर दिया, फाइल ले ली उसने, अब किस्तें जमा करवाए जा रहा है, तो इस पर ज़कात अदा करेगा या नहीं करेगा। पांचों सूरतों में से सबसे पहली पर बात करते हैं कि जिस वक्त उसने ख़रीदा था, ख़रीदते वक्त उसकी नीयत ये थी कि मैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ और बड़ा फ्यूचर है इसका, जब तक मेरी किस्तें ख़त्म होगी उस वक्त तक इस जगह 3 साल का प्लान था, 5 साल का, वैल्यू हाई हो जाएगी, मेरे पैसे मुझे अच्छे मुनाफे के साथ वापस आ जाएंगे। और जब उसने किस्तें ख़त्म की तब भी उसकी नीयत यही है कि मैं इसको बेचूंगा। तो इस सूरत में ऐसे प्लाट पर ज़कात अदा हो करेगा, और शराइत अगर बाकी ज़कात की पाई जाती हैं। बाकी ज़कात की शराइत क्या है उसको आखिर में डिस्कस करते हैं। दूसरा, जिस वक्त ख़रीदा था उसने उस वक्त तो उसकी नीयत ये थी कि मैं इसको बेचूंगा, लेकिन कुछ ज़माने के बाद उसके दिल में आ गया बेच के क्या करना है, औलाद भी है, आगे वो भी बड़े हो रहे हैं, उनके लिए भी घर बनाना है, फलाह करना है, तो इसने उसको रख दिया और कहा कि इसको खुद तामीरात करेंगे। ऐसे प्लाट पर बिल्कुल भी ज़कात नहीं होगी। तीसरा, जिस वक्त उसने प्लाट को ख़रीदा था उस वक्त उसकी नीयत ये थी कि इसको अपने लिए रखूंगा, और फिर बाद में चलकर उसने देखा कि वैल्यू एकदम डबल ट्रिपल हो रही है और उसकी नीयत बदल गई, उसको बेचना चाहता है, तो ऐसे प्लाट पर भी ज़कात होगी अगर उसकी शराइत बाकी पाई जाए। चौथा ये था कि उसकी नीयत यकीनी नहीं है कि जी ले लेता हूँ, कभी मौका मिल गया ज़रूरत पड़ेगी तो बेच दूंगा, या कह देते हैं कि जी मैंने लेके रखा हुआ है, कहीं भी कोई इमरजेंसी आई तो कैश है, ज़मीन है, बस यूं दूंगा और पैसे ले लूंगा, अपनी ज़रूरत को पूरी कर लूंगा, नहीं तो पड़ा रहे, बस बच्चे बड़े होंगे इसको बना लेंगे। इस तरह की नीयत है, ना उसकी खरीदो फरोख्त की नीयत है और ना उसकी उसके अंदर रहने की नीयत, कोई एक नीयत मुकर्रर नहीं है। नीयत की यकीनी ना होने की वजह से तो ऐसे प्लाट पर ज़कात नहीं होगी। अब पांचवी सूरत कि कोई फ्लैट बुक करवा लिया, प्लाट बुक करवा लिया और उसकी किस्तें भर रहा है, तो इस सूरत में ये कोई भी सूरत हो, ख्वाह वो फ्लैट ले रहा है, प्लाट ले रहा है, या किसी आदमी ने उसको कहा कि आप मुझे किस्तें देते जाएं और मैं आपके लिए ये प्लाट जो है इस पे मकान बना के आपको फुल फर्निश्ड मकान दूंगा। बाज़ का फुल फर्निश्ड फ्लैट मिल रहा होता है, स्टूडियो फ्लैट है, मकान है, जो भी इनमें से सूरत हो, तो शरीयत में ऐसी खरीदो फरोख्त को इस्तिस्ना कहा जाता है, जिसको हम कहते हैं आर्डर पर चीज़ तैयार करवाना। जूते बनाने वालों के पास आप चले गए, आपने उनको पाँव का साइज दे दिया, उसने आपके साइज के मुताबिक जूते सीने हैं, तो फिर वहां पर अगर आपसे वो सारी रकम एडवांस मुतालबा करता है, शरीयत इसकी भी इजाज़त देती है। और आप कहते हैं पता नहीं वक्त पे बनाए ना बनाए, कैसे ना बनाए, आप उसको आधी देते हैं या कुछ एडवांस देते हैं, इस सूरत में भी जायज़ है। तो यहाँ पर इस बेع को, इस खरीद को इस्तिस्ना का नाम दिया गया है। तो इस सूरत में जब इसने महज बुकिंग की है और अक़सात जमा करवा रहे, मसलन उसने 10 लाख रुपए डाउन पेमेंट दे दी थी और 1 लाख रुपए माहाना किस्तें दे रहे, 5 साल का प्लान था उसका,
اور کل جو ہے یہ کوئی 60-70 لاکھ کا پلاٹ ہے، مثال دے دیتے ہیں، تو اب ان میں سے اس نے 2 سال قسطیں بھر دی ہیں، 10 لاکھ ایڈوانس پیمنٹ بھی کی ہوئی ہے اور 2 سال کی 24 لاکھ اور قسطیں بھی دے چکا ہے، 34 لاکھ روپے ادا کر چکا ہے، لیکن تب بھی اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ کیوں نہیں ہوگی؟ یا اس سے پچھلی جو ہم نے 4 صورتوں میں سے جن میں کہا کہ زکوٰۃ ادا کرنی ہے اگر شرائط پائی جائے، 2 صورتیں ان میں تھیں، وہ پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ اس کا اپنا قبضہ اس پر ہو، اپنی ملکیت اس چیز پر ہونی چاہیے۔ اب اگر فلیٹ ہے تو یا فلیٹ ہے یا اس کی کوئی پراپرٹی زمین ہے، اس پہ اس کا قبضہ نہیں ہے۔ اب قبضہ بھی اس چیز کا نام ہوتا ہے کہ آپ یہ نہیں کہ بس آپ جا کے رہنے لگے قبضہ، بلکہ آپ کے پاس سارے مالکانہ حقوق ہو، آپ جب چاہے اس کو بیچنا چاہے بیچ سکتے ہیں، ٹرانسفر کروانا چاہے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں، صرف رہنے کا نام قبضہ نہیں ہے بھائی۔ دوسری بات کہ آپ اس پر قبضہ کر چکے ہیں اور قبضہ کرنے کے فوراً بعد اور یا آپ کی نیت کے فوراً تبدیل ہوگی، 6 مہینے آپ کے پاس پلاٹ تھا یا 6 سال آپ کے پاس تھا، خود بنانے کا ارادہ تھا، اب ارادہ ہو گیا بیچتے ہیں، ان ساری صورتوں کے اندر اگلی شرط یہ ہوتی ہے کہ جس دن آپ نے بیچا، جس دن آپ نے نیت کر لی، یکم رمضان کو آپ نے بیچنے کی نیت کر لی، مثال دیتے ہیں ذوالحجہ میں 3 مہینے کے بعد آپ کا پلاٹ بک گیا، تو اب اس کا حساب ہوگا اگلے رمضان تک۔ اگر اگلے رمضان تک اس کی قیمت آپ کے پاس باقی رہی، جس میں آپ نے بیچا، جو اس کی مارکیٹ ویلیو تھی، وہ رقم آپ کے پاس باقی رہی، آپ کے پاس موجود رہی، تب تو اس کی زکوٰۃ ہوگی، ادروائز اس کی زکوٰۃ نہیں ہوگی، اس سے پہلے پیسے آپ کے پاس ختم ہو گئے، لگ گئے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے یہاں سے پلاٹ بیچا، اچھے مناسب داموں میں بک گیا اور وہاں کہیں دوسری جگہ اچھا پلاٹ آپ کو مل گیا اور آپ نے خریدنے رہنے کی نیت سے وہاں خرید لیا، تو اس پر بھی زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ اب زکوٰۃ کس حساب سے دیں گے؟ تو میں نے جو فلیٹ لیا تھا وہ میں نے 30 لاکھ کا لیا تھا اور اس وقت اس کی مارکیٹ ویلیو 1 کروڑ روپے ہے، تو میں 30 لاکھ پر زکوٰۃ ادا کروں گا یا 1 کروڑ روپے پر؟ 1 کروڑ روپے پر زکوٰۃ ادا کی جائے گی۔ زکوٰۃ ہمیشہ مارکیٹ ویلیو کے اعتبار سے ادا کی جاتی ہے، قیمت خرید پر ادا نہیں کی جاتی۔ لہذا خاص طور پہ اب اس سال میں کہوں گا اور اس رمضان میں کہوں گا، ہر وہ شخص جو زکوٰۃ ادا کر رہا ہے وہ اس دن، ابھی بھی کسی گاہک کے پاس کوئی چلا جائے نا، وہ کہتا ہے جی صبر، پہلے پیچھے مارکیٹ میں فون کرتا ہے اپنے ڈیلر کو، ان سے اس دن کا ریٹ کنفرم کرتا ہے اور پھر اس چیز کو آگے فروخت کی قیمت بتاتا ہے، تو پھر اس اعتبار سے اس دن کی مارکیٹ ویلیو چیک کریں اور اس دن کے اعتبار سے پھر اپنا زکوٰۃ کا حساب کتاب کریں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس دکان میں اتنے آئٹم تھے، وہ 200 تھے، 500 تھے، حساب کتاب کرنے میں 3 دن لگ گئے، پھر جس دن آپ نے نیت کر لی، حساب کتاب شروع کر دیا، اس دن کی مارکیٹ ویلیو کے اعتبار سے زکوٰۃ ادا کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔